أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وسلم صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وسلم صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وسلم आज के इत्तिसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइव सेशन में आप सबको अस्सलाम वालेकुम और हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आइए बाअदब होकर सेशन का आगाज करते हैं। मुकम्मल तवज्जो के साथ करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुत्तसिल होकर यहाँ हाजिर होंगे। यहाँ हाजिर रहें ताकि हम मुकम्मल तौर पर फ़ायदा उठा सकें। ये किताब बाबा जी हुजूर हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी ने लिखी है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान अप्रूवल के बाद इससे इस किताब के मकाम, इसकी कद्र अहमियत और इससे हासिल होने वाले अनवारात का बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। सब अपने माइक ऑफ रखें और सेशन के बाद जब आपको अपना हासिल तफक्कुर पेश करने की दावत दी जाए तो हैंड रेज कीजिए और अपनी बात करने पर माइक ऑन करके बात कर सकते हैं। बात मुख्तसर और जामिया अंदाज में करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स अपना हासिल तफक्कुर पेश कर सकें। हम इस किताब को सिर्फ एक कहानी समझकर नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसके पैगाम को अपनी अमली ज़िंदगी से जोड़ने की कोशिश करेंगे और इसकी रोशनी में अपनी ज़िंदगी को संवारने और बेहतर बनाने की भी कोशिश करेंगे। इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइव सेशन के बाकायदा आगाज के लिए मैं रुखसाना मैम को दावत देती हूँ। शुक्रिया अलीबा जुनेद साहिबा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जुल्दी वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा बारकता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम फिल आलमीन इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व सलामुन अलल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदीन नबीजिल उम्मीजिल करीम अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस लाइव सेशन में आप सबका खैर मकदम। जैसा कि आप जानते हैं, इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सेशन का नाम, और ये एक अदना सी कोशिश आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुत्तसिल होने की। सूरह अल अहज़ाब में अल्लाह फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुत्तसिल हैं, बस ए ईमान वालो तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुत्तसिल हो जाओ और सलामती पाओ खूब सलाम से। दुआ है कि अल्लाह करीम हम सबको अपने हबीब, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक में तमाम आलमीन में दायमी हुजूरी अता फरमाए। बहुत ही मुबारक साथ हैं माह रमज़ान की, और फिर जुमेरात और जुम्मे की ये दरमियानी रात यकीनन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर करम का हम यकीन किए हुए, अहले बैत की नजर करम का यकीन किए हुए इस सेशन में मौजूद हैं। जैसे कि आप जानते हैं, प्रीवियसली हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का किस्सा इस सेशन में हमने शामिल किया। उस पे आप सबने अपना हासिल तफक्कुर भी शेयर किया, हमारे वो पार्टिसिपेंट्स जो मौजूद थे, और आप में से जो भी बात करना चाहें चीदा चीदा पॉइंट्स हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी में से, इस किस्से में से, तो हमें बहुत खुशी होगी। जी असगर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हमने जो पढ़ा था वो ये कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी थे और इंतहाई नेकोकार थे। इसी वजह से बैतुल मुक़द्दस की जिम्मेदारी उनके पास थी। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा मरियम अलैहिस्सलाम के सरपरस्त भी थे आप। तो मरियम अलैहिस्सलाम अपनी वालदा मोहतरमा की मन्नत के तहत पैदा हुई। वादा के मुताबिक वालदा ने मरियम अलैहिस्सलाम को हैकल की नज़र कर दिया। कफालत के लिए ज़करिया अलैहिस्सलाम का नाम आया। ज़करिया अलैहिस्सलाम की उम्र 120 साल थी। बीवी भी बांझ थी, आपको औलाद नहीं थी। आपने हज़रत बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के दस्तरखान पर बेमौसम फल देखे। पूछने पर पता चला तो आपके दिल में ये बात बैठ गई कि अल्लाह पाक कादिर मुतलक हैं
आपने अपने बेटे के लिए दुआ फरमाई। आपके अंदर ख्वाहिश थी कि मेरी वरासत का हक पूरा करे और बनी इसराइल की रशद व हदायत के लिए तबलीग करे। तो आपको अल्लाह ताला ने बशारत फरमाई। आप बरता हैरत में हो गए कि ये कैसे हो। निशानी मांगी तो फरिश्तों ने कहा कि आप 3 दिन लोगों से बात नहीं कर सकोगे। आपको बेटा अता फरमाया। तो बाद में कौम बनी इसराइल अल्लाह के कानून अमल करती रही। आपने अल्लाह के कानून से डराया मगर कौम बाज ना आई, बल्कि उस वक्त के बादशाह यहूद अवैस से मिलकर बैतुल मुकद्दस में आपको घेर कर लोगों ने संसार किया। हिकमत में हमने ये पढ़ा था कि दिल में यकीन पुख्ता इरादा हो तो किसी एक ख्याल पर यकसू हुआ जाए तो इरादा मजहर बन जाता है। 4320 मिनट मतलब 3 दिन हर लम्हा खामोशी के साथ ये यकीन कि अल्लाह पाक मुझे बेटा अता फरमाएंगे। आप खामोश रहे। रूह मुतहरक हुई। रूह ने अपना मुजाहरा किया। बंदे के इरादे में जो कुछ था वो मुजाहरा बन गया। जी शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपने बड़ी जबरदस्त समरी बयान की। जी अलीबा जुनैद साहिबा, बिस्मिल्लाह। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के नहायत जलीलुल कदर और अल्लाह के फरस्तादा बंदे थे। अल्लाह ताला ने इन्हें बैतुल मक़दस की खिदमत और हजरत मरियम की कफालत की जिम्मेदारी अता फरमाई। बढ़ापे और जोजा के बाद बांझ होने के बावजूद उन्होंने इखलास, यकीन और तवज्जो के साथ औलाद के लिए दुआ की और अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। उन्हें हजरत याहिया जैसा साले बेटा अता किया। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम की 3 दिन तक गुफ्तगू न करने की हालत भी अल्लाह की हिकमत, रूहानी यकसुई और कामिल तवज्जो की निशानी थी। इस वाक्य से ये हकीकत वाज़ेह होती है कि जब इंसान की तवज्जो अंबिया अलैहिस्सलाम का इम्तियाज यही है कि वो हर हाल में कामिल यकीन रखते हैं और मुसलसल जिक्र और इबादत इंसान के बातिन को मजबूत करते हैं और अल्लाह के कानून के मुताबिक कामयाबी और कबूलियत के रास्ते खोलते हैं। कामिल यकीन, इखलास और तवज्जो भरी दुआ अल्लाह की रहमत और कबूलियत को मुतवज्जो करती है और सच्ची दुआ कभी जाया नहीं जाती। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया अलीबा जुनैद साहिबा। जी जनाब, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का किस्सा बहुत ही ख़ास किस्सा और उसमें हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत से ख़ास पॉइंट्स कि दुआ कैसे की जाती है, खामोशी का क्या फ़ायदा है और हमें असबाब पे नहीं, जो असबाब का मालिक है उस पे नज़र रखनी चाहिए। और यकीन अगर इंसान का रासिख हो और तकरार और तसलसल से कैसे कबूलियत पा जाती हैं दुआएं, ये सब कुछ हमने जानने की कोशिश की थी। हमें ये सब कुछ सिखाया और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जनाब हुजूर ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी रहमतुल्लाह अलैह साहब ने ये किताब लिखी और ऐसे अंदाज में कि जिससे अंबिया के किस्सों को सही अंदाज में हमें समझने की सआदत हासिल होती है। आज हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का किस्सा हम पढ़ेंगे और हम चाहेंगे कि आप कनेक्टेड होके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुत्तसिल होके इस सेशन में मौजूद रहिए और हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे और हमारे अंदर जो भी ख्याल हमें अता होगा उसको फिर शेयर करेंगे इस सेशन में एक दूसरे के साथ, ताकि जो रिस्क हमें अता हो उसे हम सबके साथ बांट लें। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबीजिल उम्मीजी अल हबीब अल आली अल क़द्र अल अज़ीम अल जाह व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लिम। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे थे। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का नाम खुद अल्लाह ताला ने रखा था। इससे पहले ये नाम किसी का नहीं रखा गया। सूरह मरियम आयत 7। ए ज़करिया, हम बेशक तुमको बिशारत देते हैं एक फर्जंद की, उसका नाम याहिया होगा कि इससे कब्ल हमने किसी के लिए ये नाम नहीं ठहराया। बिशारत। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ज़ुहद व इबादत में बेमिसाल थे। आपने शादी नहीं की। अल्लाह ताला ने हजरत याहिया अलैहिस्सलाम को बचपन में ही इल्म व हिकमत से नवाज दिया था। अल्लाह ताला ने इनके सपुर्द ये काम किया था कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद की बिशारत दें और रुश्द व हिदायत के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तारुफ कराएं। बस ज़करिया जिस वक्त हुजरे में नमाज अदा कर रहा था तो फरिश्ते ने उसको पुकारा, ए ज़करिया, अल्लाह ताला तुझको एक फर्जंद याहिया की बिशारत देता है जो अल्लाह के हुक्म से ईसा
की बिशारत देगा और वो अल्लाह के और उसके बंदों की नजर में बरगजीदा और गुनाहों से बेलौस और नेकोकारों में से नबी होगा। रेफरेंस सूरह आले इमरान आयत नंबर 39। अल्लाह ताला ने हजरत याहया अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो तौरात की क़ुनून पर मजबूती से अमल करें और उसी के मुताबिक लोगों को हिदायत दें। आपका बचपन आम बच्चों से अलग था। जब बच्चे उनसे खेलने पर इसरार करते तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते, अल्लाह ने मुझको लहवो लाभ के लिए नहीं पैदा किया। रेफरेंस अलबदाया वन निहाया जिल्द 6 सफ़ा नंबर 50। हजरत याहया अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से उम्र में 6 माह बड़े थे और हजरत याहया अलैहिस्सलाम रिश्ते में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मामू थे। हजरत याहया अलैहिस्सलाम की वालिदा अपनी भांजी हजरत बीबी मरियम सलामुल्लाह अलैहा से मिली तो उन्होंने कहा कि मैं हामिला हूँ। हजरत बीबी मरियम सलामुल्लाह अलैहा ने बताया कि मैं भी उम्मीद से हूँ। हजरत याहया अलैहिस्सलाम की वालिदा ने कहा, ए मरियम, मुझे लगता है कि मेरे पेट का बच्चा तेरे पेट के बच्चे को सजदा करता है। ए याहया, खुदावंद का हुक्म हो, क्योंकि वो खुशखबरी के मुताबिक पैदा हुआ और बढ़ा। किताब इलाही तौरात के पीछे मजबूती के साथ लग जा, चुनाचे वो अभी लड़का ही था कि हमने उसे इल्म फजीलत बख्श दी, नीज अपने खास फजल से दिल की नरमी और नफ्स की पाकी अता फरमाई। वो परहेजगार और माँ बाप का खिदमत गुजार था, सख्त गिर और नाफरमान ना था। उस पर सलाम हो जिस दिन पैदा हुआ और जिस दिन मरा और जिस दिन फिर जिंदा किया जाएगा। सूरह मरियम आयत 12 था 15। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने याहया बिन जकरिया अलैहिस्सलाम को 5 बातों का खुसूसियत के साथ हुक्म फरमाया कि वो खुद भी अमल करें और बनी इसराइल को भी तलकीन करें। अल्लाह के हुक्म की तामील में हजरत याहया से कुछ ताखीर हो गई। तब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे भाई, अगर तुम मुनासिब समझो तो मैं बनी इसराइल को दीन हक की तबलीग करूं जिनके लिए तुम किसी वजह से ताखीर कर रहे हो। हजरत याहया अलैहिस्सलाम ने फरमाया, भाई, मैं अगर तुमको इजाजत दे दूं और खुद तामील ना करूं तो मुझे खौफ है कि मुझ पर कोई अजाब ना आ जाए, इसलिए मैं अल्लाह का पैगाम देने के लिए बढ़ता हूँ। 5 अहकाम। हजरत याहया अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को बैतुल मक़दस में जमा किया। जब मस्जिद भर गई तो वाज फरमाया, लोगो, अल्लाह ताला ने मुझे 5 बातों का हुक्म दिया है कि मैं खुद भी उन पर अमल करूं और तुमको भी अमल की तलकीन करूं। वो 5 अहकाम ये हैं। नंबर 1, पहला हुक्म यह है कि अल्लाह ताला के सिवा किसी की परस्तिश न करो और किसी को उसका शरीक ना बनाओ, क्योंकि मुशरिक की मिसाल उस गुलाम जैसी है जिसको उसके मालिक ने अपने रुपए से खरीदा, मगर गुलाम ने ये वतीरा बना लिया कि जो कुछ कमाता वो मालिक की बजाय दूसरे शख्स को दे देता है। क्या कोई शख्स ये पसंद करेगा कि उसका गुलाम ऐसा हो? जब अल्लाह ने तुमको पैदा किया है तो वही तुमको रिस्क देता है। तुम भी सिर्फ उसकी इबादत करो और किसी को उसका शरीक ना ठहराओ। दूसरा हुक्म यह है कि तुम खुशू खुजू और यकसुई के साथ नमाज कायम करो, क्योंकि जब तुम नमाज में किसी दूसरी जानिब मुतवज्जे ना होगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी जानिब मुतवज्जे रहेगा। नंबर 3, तीसरा हुक्म यह है कि रोजा रखो, क्योंकि रोजेदार की मिसाल उस शख्स जैसी है जो एक जमात में बैठा हो और उसके पास मुश्क की थैली हो, चुनाचे मुश्क उसको और उसके रुफका को अपनी खुशबू से मस्त करता रहे। नंबर 4, चौथा हुक्म यह है कि माल में से सदका निकाला करो, क्योंकि सदका करने वाले की मिसाल उस शख्स की सी है जिसको उसके दुश्मनों ने अचानक आ पकड़ा हो और उसके हाथों को गर्दन से बांधकर मक्तल की तरफ ले चले हों और इस नाउमीदी की हालत में वो
کیونکہ ایسے شخص کی مثال اس شخص کی سی ہے جو دشمن سے بھاگ رہا ہو اور دشمن تیزی کے ساتھ اس کا تعاقب کر رہا ہو اور بھاگ کر وہ کسی مضبوط قلعے میں پناہ گزین ہو کر دشمن سے محفوظ ہو جائے۔ بلا شبہ انسان کے ازلی دشمن شیطان کے مقابلے میں اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جانا مستحکم قلعے میں محفوظ ہو جانا ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی زندگی کا بڑا حصہ صحرا میں بسر ہوا۔ وہ جنگلوں میں گوشہ نشین رہتے تھے۔ جنگل ہی میں اللہ کا کلام ان پر نازل ہوا اور دریائے یردن کے نواح میں دین الہی کی تبلیغ شروع کر دی اور لوگوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کی بشارت دینے لگے۔ اس وقت خدا کا کلام بیابان میں زکریا کے بیٹے یوحنا یعنی یحییٰ پر اترا اور وہ یردن کے سارے گرد و نواح میں جا کر گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کے بپتسمہ کی منادی کرنے لگا۔ ریفرنس لوکا کی انجیل جلد 2 صفحہ 52۔ گریہ وزاری حضرت یحییٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کی خشیت اس درجہ تھی کہ وہ اکثر روتے رہتے تھے۔ زیادہ رونے کی وجہ سے ان کے رخساروں پر آنسوؤں کے نشان بن گئے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت زکریا علیہ السلام آپ کو تلاش کرتے ہوئے جنگل میں پہنچ گئے۔ بیٹے سے کہا، بیٹا ہم تیری یاد میں مضطرب ہو کر تجھے تلاش کر رہے ہیں اور تو آنسو بہائے بغیر طے نہیں ہوتا اور جنت تک رسائی نہیں ہوتی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام سے فتویٰ طلب کیا گیا تو آپ نے فرمایا اب یہ تجھ پر حرام ہے۔ ملکہ ناگوار گزری اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کے درپے ہو گئی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام جب مسجد حبرون میں نماز میں مشغول تھے تو ان کو قتل کروا دیا گیا اور چینی کے تشت میں ان کا سر مبارک عورت کے سامنے لایا گیا، مگر سر اس حالت میں بھی یہی کہتا رہا کہ تو بادشاہ کے لیے حلال نہیں ہے۔ اسی حالت میں اللہ کا عذاب آیا اور اس عورت کو زمین نے نگل لیا۔ ایک روایت کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون فوارے کی طرح جسم مبارک سے برابر نکلتا رہا، یہاں تک کہ بخت نصر نے دمشق کو فتح کر کے اس پر 70,000 اسرائیلیوں کا خون نہ بہا دیا۔ سورہ آل عمران کی آیت 21 میں اللہ فرماتا ہے، ترجمہ: جو لوگ انکار کرتے ہیں اللہ کے حکموں کا اور ناحق پیغمبروں کو قتل کرتے ہیں اور جو لوگ ان کو انصاف کرنے کا حکم دیتے ہیں تو ان کو دردناک عذاب کی وعید دے دو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔ انشاءاللہ کمنگ تھرسڈے حضرت یوشع علیہ السلام کا قصہ ہم اس سیشن میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ اب ہم چاہیں گے حضرت کے حوالے سے جو بھی خاص پوائنٹس سمجھ آئے، کوئی ایک نقطہ، کوئی ایک بات جس نے آپ کو بہت کلک کیا ہو، کوئی بات جو آپ کے لیے بالکل نئی تھی، جو بھی خیال آپ کو عطا ہو رہا ہے آپ اسے ہمارے ساتھ شیئر کیجیے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ جی اصغر صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ ہی اس میں جو مجھے سمجھ میں آیا نا، اس میں ایک تو یحییٰ علیہ السلام کے نا، یہ ایک غیب سے اللہ تعالیٰ نے ان کو
عطا کیا ہے زکریا علیہ السلام کو، تو یہ ولدیت والا سسٹم کم ہے، نزول والا سسٹم ان کا زیادہ ہے، یعنی ان کے بھیجا ہوا ہے، یہ بھیجا ہوا ہے پیغمبر ہے۔ دوسرا ہم دیکھتے ہیں سرکار کی تعلیم میں کہ وہ اپنی لمٹ کراس نہیں کر رہے، ان سے 6 مہینے یا تھوڑا سا عیسیٰ علیہ السلام 6 سال کے شاید اس طرح بڑے ہیں، لیکن انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی اس جو عیسیٰ علیہ السلام کے پاس علم تھا اس کے مطابق بات نہیں کی، بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے راہ ہموار کی، جو ان کی اپنی ایک ڈیوٹی تھی، اس لمٹ میں رہتے ہوئے لوگوں کا ذہن بنایا کہ عیسیٰ علیہ السلام ہیں اور ان کے اوپر جو ہے نا کتاب نازل ہوئی ہے۔ اس کی مثال اس طرح مل رہی جیسے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام تھے، تو ہارون علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام کے بیچ مجھے مماثلت نظر آئی۔ ہارون علیہ السلام نے بھی اپنی لمٹ کراس نہیں کی، انہوں نے بھی موسیٰ علیہ السلام کے لیے راہ ہموار کی۔ اس میں ایک زاویہ یہ نظر آ رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کا ذہن ہائی سپیڈ اور روشنیوں اور نور اور تجلی کے لیول پہ کام کر رہا تھا، اور ذہن ابھی بہت کچا تھا، تو ان کو بیسک تعلیم دینے کے لیے ہارون علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام نے اپنا پوری زندگی ہیں۔ یحییٰ علیہ السلام سرکار کا پیدا ہونا مبارک، ان کا رہنا مبارک، ان کا وصال مبارک، نشانی کے باوجود وہ آوازاری کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے ہیں کہ میں کہیں میرے سے کوئی غلطی کوتاہی تو نہیں ہوئی۔ پھر اسی سبق میں ایک اور نقطہ ہم نے دیکھا کہ انبیاء کرام علیہ السلام اور اولیاء کرام علیہ السلام جو پیغمبر پاک علیہ السلام کے وارث ہیں، اس میں لکھا ہوا کہ جس نے بھی ان سے عداوت کی ان کو ہم عذاب دیں گے۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں تکلیف میں آنے کی وجہ کیا ہے، اس کو دیکھنا چاہیے کہ میں کس وجہ سے تکلیف میں ہوں۔ میں نے جی شکریہ۔ جی بہت شکریہ، بہت اچھے پوائنٹس آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیے اور ایک نئے انداز سے بات کی، ایک ریزیمبلس آپ نے ریزیمبلس کی بات کی ہے۔ تو جیسے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ وہ بات کر رہے ہیں، بشارت دے رہے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے، تو جب ہم اس میثاق کو یاد کرتے ہیں جو انبیاء سے لیا گیا تھا، ہر نبی سے لیا گیا تھا، جب ہم عہد الست کی بات کرتے ہیں، یوم الست کی بات کرتے ہیں، تو ہر نبی سے ایک عہد لیا گیا تھا کہ وہ اپنی اپنی قوم کو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتائے گا۔ اور یہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ایک ڈیوٹی نظر آ رہی ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے بشارت دیں گے۔ کیا سمجھ آتی ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے حوالے سے کہ کیسی یہ مبارک ہستی ہیں جو سلام کی بات ہوئی ہے؟ ذرا آپ امیجن کریں ایک ایسی ہستی کے بارے میں کہ جن کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ سلام اس دن پر کہ جس روز وہ پیدا ہوئے ہیں اور جس روز پھر وہ رخصت ہوئے ہیں دنیا سے، کیا مقام ہے، اور جس روز وہ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے۔ اس واقعے میں اور بھی، اس قصے میں اور بھی بہت خاص باتیں ہیں۔ جی حسنین صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام۔ ہاں باجی، ایک تو آپ نے ماشاءاللہ بڑی اچھی ہمیں بات دی کہ اس کے جس دن جانے کا دن ہے اس پر بھی سلام ہے، تو یہ بھی سلام جو ان کی شہادت کا ایک واقعہ ہم نے بھی پڑھا تھا کہ بڑی مظلومیت کی حالت میں ان کو شہید کیا گیا، ممکن ہے کہ اس وجہ سے بھی ان پر سلام بھیجا گیا ہے۔ تو میرا ایک سوال تھا آپ کے ابھی آپ کے سیشن میں کہ یحییٰ علیہ السلام کے ساتھ آپ نے روزے کا بھی تذکرہ کیا ہے، تو ابھی ہمارے پاس بھی ماہ رمضان چل رہا ہے، تو اگر اس کے بارے میں تھوڑا سا سمجھا دیں کہ اس کا کیوں بہت ضروری ہے روزہ رکھنا، کہ ایک سال میں ایک مخصوص دن دیے گئے، صلوات کے لیے تو وہ بلائے جا رہے ہیں روزانہ ٹیلی ویژن ہے، لیکن روزہ ایک لمٹ کے اندر
تو اس کا کیا ریزن ہے یا کیا پہلو ہے؟ اس کے بارے میں اگر کچھ فرما دیں تو آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ حسرین صاحب، آپ کو کیا سمجھ آتی ہے؟ آپ نے بھی تو غور کیا ہوگا نا، آپ کے ذہن میں کیا خیال آتا ہے، کیا ریزن سمجھ آتی ہے کہ جو تیسرا حکم ہے وہ روزے کے بارے میں ہے؟ جی باجی، مجھے تو جسمانی طور پر تو سمجھ آتا ہے کہ ایک فٹنس کے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ جو ہمارے ٹیشوز بہت ڈیڈ ہو جاتے ہیں، تاکہ جب ہمیں بھوک کا احساس ہو تو وہ ان کو ریزالو کرنے کے لیے بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کا باطنی طور پر سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ کیوں بہت ہی ضروری عمل ہے کہ جو تیسرا رکن بنایا گیا ہے۔ اس کے بارے میں آپ میں کو کیا ریکویسٹ۔ لگتا ہے کہ نفس کی تربیت کی اگر ہم بات کرتے ہیں، جی جی، نفس کی اگ- تربیت بالکل کہ نفس کی پریکٹس تو سمجھ آتی ہے کہ اس کو ایک تابع کیا جا رہا ہے، اس کو ضبط کرنا ہے، ایک پریکٹس ہے۔ لیکن ایک پریکٹس ایک تھوڑی سی لمٹ میں، یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ تھوڑی سی لمٹ میں دی گئی، کہ اتنی چھوٹی لمٹ میں کیا نفس کو قابو کیا جا سکتا ہے؟ 30 ڈیز کی ٹریننگ، اب یہاں تو خیر یہاں پہ تو ڈیز کی بات نہیں ہے، اگر ہم اپنی ابھی کی ماہ رمضان کے حوالے سے آپ اس کو کنیکٹ کر کے دیکھنا چاہ رہے ہیں روزے کو، تو یہاں تو اگر 30 دن کی بات ہو رہی ہے تو ہم اپنے باقی جو پارٹیسپینٹس ہیں چاہیں گے کہ وہ ضرور اگر آپ کی کوشچن کو ایڈریس کر سکتے ہیں، ان کے ذہن میں جو بھی خیال آتا ہے آپ بھی اس پہ غور و فکر کیجئے کہ کیا روزہ، اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ جو پہلے انبیاء کی تعلیمات ہیں ان میں بہت ساری چیزیں کامن ہیں، جی جیسے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں نماز کی بات ہو رہی ہے، کیا نماز سے مراد صرف نماز ہی ہے یا یہاں پہ اصل میں کنیکشن کی بات ہو رہی ہے؟ اس پہ بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر صدقے کی بات ہوئی جی ہے اور روزے کے حوالے سے بھی، تو ہم چاہیں گے کہ آپ بھی اس حوالے سے مزید سوچئے، آپ کے ذہن میں جو بھی خیال آتا ہے، چونکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متصل ہو کے اس سیشن میں موجود رہیں، تو جس کو بھی جو خیال عطا ہو رہا ہے اگر ہم متصل ہو کے بیٹھے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ یہ ہماری رہنمائی ہو رہی ہے، تو بس وہ پہلا خیال اس کو کیچ کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے۔ جی اشتیاق احمد جی صاحب کیا بیٹا۔ کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ۔ بہت شکریہ باجی نے ابھی حسنین بھائی وہ بات کر رہے تھے تو ذہن میں ایک وہ آیت آ گئی، تو کہ چلے ہم اس حوالے سے شیئر کریں نا، تو وہ سورہ بقرہ کی 187 آیت ہے نا، وہ احل لکم لیلۃ الصیام، اس سیام کا آتا ہے، لیل کا آتا ہے، تو آخر میں وہ آتا ہے ثم اتم الصیام الی اللیل، اللیل، کہ یہ الصیام جو ہے صوم روزے سے ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے رک جانا، ٹھہر جانا، تو اپنے آپ کو روک لینا۔ تو یہاں پر ایک آگے لفظ آتا ہے لیل کا، تو ایک لیل ہے اور اللیل ہے، تو ہم عام فہم میں سنتے رہتے ہیں کہ فجر، ظہر، مغرب اور عشاء۔ اب جب مغرب ہوتی ہے تو وہ یہ جملہ ہمیں سننے کو ملتا ہے کہ فلاں کی زندگی کا سورج غروب ہو گیا، تو جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی رات شروع ہوگی، اللیل۔ تو ہمیں یوں سمجھ آتا ہے کہ ہم نے اپنے آخری سانس تک اپنے آپ کو روزے کی حالت میں، سیام کی حالت میں رکھنا ہے، روکے رکھنا ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ متصل رکھنا ہے۔ تو یہ صوم روکنے کے حوالے سے ہے، رکنے کے حوالے سے ہے، اور اتنا رکنا ہے کہ وہ اللیل، ہماری زندگی کا سورج جو ہے نا وہ غروب ہو جائے۔ تو یہ 30 دن کی پریکٹس ہے، کہ نہ کہ صرف 30 دن ہے، تو یہ 30 دن ہمیں یہ پریکٹس دیتے ہیں کہ ہم نے ساری زندگی جو ہے اپنے زندگی کے آخری سورج غروب ہونے تک اپنے آپ کو روک کے رکھنا ہے۔ تو اس حوالے سے ہمیں بہت زبردست، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اب اگر ہم دیکھیں قرآن پاک کے ریفرنس دیکھتے ہیں تو روزے کا مقصد تو ہمیں بتا دیا گیا کہ اس کا مقصد کیا ہے؟ تقوی حاصل کرنا۔ کیا جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم ہر لمحہ جب روزے کی کیفیت میں ہوتے ہیں تو اپنے آپ سے کبھی کوشچن کرتے ہیں کہ یہ روزہ مجھے اللہ سے کتنا قریب کر رہا ہے؟ ہم بہت ساری چیزوں سے اپنے آپ کو روکتے ہیں، کیا ایسا نہیں ہے؟ بہت ساری جو چیزیں حلال ہیں ایک خاص وقت تک
ہم ان سب سے اپنے آپ کو روکتے ہیں. تو یہ ہماری اپنی تربیت ہو رہی ہوتی ہے. اور آپ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی زندگی کا اگر پیٹرن دیکھیں تو وہاں پہ نظر آتا ہے کہ ایک بہت ہی مختلف ان کا طرز حیات ہے. جیسے ہم نے دیکھا کہ بیابان میں زندگی گزار رہے ہیں، وہ زیادہ جنگل میں زندگی گزار رہے ہیں، خواہشات پہ کس قدر انہیں قابو ہے. اور روزہ جو ہے آبویسلی یہ صرف بھوک پیاس کا نام نہیں ہے. خواہشات کو اس میں خواہشات کو قابو میں لے کے آتے ہیں. نفس کی سرکشی کو توڑنے کا یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، باطن کی اصلاح کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں تو ان کا طرز زندگی بالکل بتاتا ہے کہ کیسے خواہشات سے منہ موڑا جاتا ہے اور کیسے پیورلی اللہ کے لیے زندگی گزاری جاتی ہے. جی الماس صاحبہ، آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ خوش آمدید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بہت اچھا سیشن ہے، اور یہی بات جو آپ نے بھی جنگل اور بیابان والی کہی، اور جس طرح اشتیاق صاحب نے بھی بات کی، میں اسی کو لے کے آگے چلنا چاہوں گی کہ دیکھیں یہ جو رمضان کا پورا مہینہ ہے نا، یہ ہمارے لیے پوری لائف کے لیے ایک سمت کو متعین کرتا ہے. اس لیے کہ جب ہم اندر میں ہر چیز سے رک جاتے ہیں تو پھر لاسٹ میں جو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عشرہ جو ہوتا ہے 10 دنوں کا حالت اعتکاف، تو یہ وہ پاور ہے جو ہمیں جنگلوں میں بیابانوں میں یا سمجھ لیں کہ اپنے آپ کو تنہا کرنے کا سب سے بیسٹ آپشن اللہ نے دیا ہوا ہے. اور حضرت زکریا علیہ السلام نے بھی وہ حالت اعتکاف اپنے انر میں گزاری تھی. رمضان اور اعتکاف بھی کو ریلیٹ کرتے ہیں نا، کہ وہ اپنے انر میں مراقبے میں رہے، اللہ کے دھیان میں رہے. تو یہ چیز جب ہو جاتی ہے ایک پوائنٹ پہ، مرکز پہ اس قدر فوکس ہونا کہ آپ کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا صرف اللہ کے لیے اس دن ہوتا ہے، ابراہیمی سنت کے مطابق بھی، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے جو آؤٹ کمز ہیں وہ دکھاتے ہیں. جی بہت شکریہ. بہت زبردست، بہت شکریہ. اچھا آپ یہ دیکھیے، حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قصے میں ان کا جو گریہ ہے، ان کا رونا ہے، وہ کس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ ہمارے لیے اس میں کیا لیسن ہے؟ یہ آنسو اتنے ضروری کیوں ہیں؟ یہ خشیت الہی اتنی اہم کیوں ہے؟ کیا یہ رونا بھی اللہ کے قرب کا کوئی ذریعہ ہے؟ کیا یہ رونا عام لوگوں کے گناہ گاروں کے رونے کی اگر ہم بات کریں تو یہ کوئی دلوں کا زنگ اتارتا ہے؟ کیا ہے آپ کا اس گریہ کے حوالے سے؟ ہم چاہیں گے کہ اب آپ اس قصے کو اپنی زندگی پہ رکھ کے بات کیجئے. صدقے کی بات ہوئی ہے تو ہم اس کو اپنی زندگی پہ اپلائی کر کے دیکھیں. آپ کا اس حوالے سے کیا ایکسپیرینس ہے؟ آپ کی زندگی میں کہیں صدقہ کی جو بات ہوئی ہے کہ جیسے کسی انسان کو دشمنوں نے اچانک آ پکڑا ہو اور وہ نا امیدی کی حالت میں یہ کہے کہ مجھ سے سب کچھ لے لو اور میری بس جان بچ جائے، تو اس حوالے سے آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ آپ کی آبزرویشن کیا ہے؟ جی اصغر صاحب، آپ کا ہینڈ ریز تھا، آپ پہلے بات کیجئے، پھر ہم عائشہ محمود صاحبہ کو سنتے ہیں. جی شکریہ آپ ہی. اس میں نا جو رونے دھونے کا ہے نا کانسیپٹ، اس میں جو مجھے سمجھ میں آیا سورہ غافر میں فرمایا ہے کہ ایسے ایک گروہ ہے لوگوں کا جو لوگوں کے گناہ بخشواتے ہیں، وہ پھر اللہ میاں کے ہاں خشوع سے ادب سے رو کے گرہ زاری کر کے ہمارے لیے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے اوپر رحم ہو اور ہماری برائیاں ہم سے دور ہوں. ایک طبقہ ایسا ہے. تو یحییٰ علیہ السلام اس گروہ میں مجھے نظر آئے ہیں اس تعلیم کے مطابق. دوسرا روزے کی بات چل رہی تھی، تو اب تک جو مجھے سمجھ میں آئی ہے، روزہ سال میں ایک بار عام طور پہ فرض اس لیے کیا گیا ہے کہ ہم رپیٹ ہو رہے ہیں. اگر ہمارے اندر تقوی اور تھوڑی سی تبدیلی نہیں آئے گی تو ہم پھر ارتقاء کے منازل نہیں طے کر سکیں گے اور نیکسٹ لائف میں بہتری نہیں آئے گی. تو اسی طرح ہی یہ پوری سائیکل چلتا رہے گا. یہ لازم ملزوم دے دیا گیا
साल में एक बार रोज़े रख के अपने आप को, अपने नफ्स को थोड़ा सा तब्दील कर दिया जाए, तकवा अल्लाह के करीब होने के लिए कोशिश की जाए, तो नेक्स्ट लाइफ में थोड़ी सी बेहतरी आ जाएगी। इसी तरह इसकी एक और मिसाल सबत में जो मछली का सिस्टम है, बाबा जी सरकार ने बताया है, अगर 7 दिन मछली खाई जाती, जो जिन्होंने खाई है, जो नहीं बाज आए, उनके अंदर ऑरा में तब्दीली आ गई थी और उनका जिस्म के ऊपर बाल पैदा हो गए थे और वो धुतकार दिए गए थे। तो उसमें भी 7वें दिन रोका गया, यानी रोज़ा वाली कैफियत डाली गई कि रुक जाओ, नफ्स तुम्हारा कहीं ख़राब ना हो जाए। हमारे साथ भी यही मामला है। अगर हम पूरा साल एक ही आदत में रहे तो जो ख्यालात हमारे पर हावी हैं वो हमें बहाते ले जाएंगे। रोज़ा ये करेगा कि एक ख्याल ज़रूर हमारे अंदर तब्दीली आएगी, जिससे हमारे अंदर बेहतरी पैदा होगी। ये 2 नुक्ते थे। शुक्रिया जी। बहुत जबरदस्त। जी आयशा महमूद साहिबा, आप क्या कहना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम। हमारे से अभी पढ़ा हमने हजरत याह्या अलैहिस्सलाम जो खशियत से उनका रोना, बहुत प्यारा पॉइंट है ये। जैसे अगर हम अपनी लाइफ पे देखें तो नमाज में जब तक हमारी इस तरह की फीलिंग नहीं आती तब तक हमें कनेक्शन ही फील नहीं होता और इनकम्प्लीट सा लगता है। तो ये बहुत ब्लेसिंग है कि अगर किसी हम में से किसी को ऐसी फीलिंग है, खशियत, हमें को अल्लाह ताला से कनेक्शन के साथ रुजू के साथ नमाज कायम करने की सबको तौफीक अदा करे। और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की कितनी प्यारी लिखा हुआ है कि मतलब वो इतना रोते थे कि उनकी चीख पे उनकी निशान पड़ जाते थे आंसुओं के। तो वो मैं बस वो बार बार पढ़ रही थी ये लाइन, बहुत बहुत खूबसूरत है। इस तरह की कोशिश काश हम भी कर सकें। बहुत जबरदस्त है जी, बिल्कुल आपने वजह फरमाया आयशा महमूद साहिबा। जी अब्दुल कादिर साहब, खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहली बात जो पॉइंट है मेरे जहन में आ रही है, जो हमने सेशन में पढ़ा है जनाब कि जब हजरत यहया की वालिदा आती है बीवी मरियम के पास, तो उसे ये कहती है कि मेरे पेट का बच्चा जो है वो इसे सजदा कर रहा है। यही था गालबन जी आपा। जी जी, बिल्कुल यही था। मतलब हजरत यहया का नाम जो है खुदा ने खुद रखा, भेजा हजरत जकरिया को फरिश्ते के वक्त, आप जाके उनको बताओ कि हजरत का नाम जो है वो यहया होगा। अब यहाँ पर गोरे तलब बात है कि वो जो सजदा करा है उसे हम उसे कह सकते हैं कि हजरत ईसा जो है वो साहिब किताब थे, उनका रुतबा थोड़ा सा उनसे ऊपर था, क्योंकि ईसा बिनते मरियम, मरियम अकॉर्डिंग टू फिजिकल रिलेशनशिप के हवाले से जो है वो नहीं थी, वो पाक थी, एक मतलब जो है वो एक रुतबे के ऊपर थी। वहां से ये सवाल उभरता है। दूसरी बात है कि सलाम किया गया, जैसे आपने माशाल्लाह अच्छा कहा रुखसाना बाजी, कि जो सलाम किया गया है उनके 3 चीजों पर किया गया है, हयात, जी पैदाइश और मौत पर। मतलब खुदा इन तीनों का जो है वो उनके ऊपर सलामती भेज के एक मोमिन की कैटेगरी में उन्होंने पहले ही इनको तोल माप तोल के आके और सेट कर दिया उस कौम के लिए। अब यहाँ से हम अगर देखें कि सूरह फतह की आयतें हैं जिनमें खुदा सकीनत लफ्ज जो है वो यूज किया गया है कुरान शरीफ में सूरह फतह के अंदर, इन्ना फतहना लक फतहम मुबीना, वो वाली सूरत। उसके अंदर खुदा कहता है कि मोमिनीन को सुकून है, हालत सुकून, सुकून सकीनत जो है वो बिल्कुल मिस्कीन, इन सारों का रूट वर्ड एक ही होता है, ठहर जाना, रुक जाना। सही, जी ये हालत है, मतलब उनके दिल को तस्कीन मिलती है। अब खुदा जो है वो हजरत यहया को तीनों चीजों के ऊपर जो कसम उसने खाई है, अब उस कसम को, ओ सॉरी, जो सलाम उसने भेजा है, मतलब सलामती हो इन तीनों पर। फिर हसनैन भाई ने एक सवाल अच्छा किया कि मुझे जो है वो अभी तक थोड़ी सी कंफ्यूजन है इस हवाले से कि रोजे का जिक्र किया गया।
जैसे इश्तियाक भाई ने कहा कि रोजा है ठहर जाना। अब ठहरना मतलब कैसे? किसी सूफी ने कहा है कि 11 महीने अगर अनाज जो खाता है, फिर 12 महीने जो है वो क्या करता है, 12वें महीने के अंदर वो रोजे रखता है, जिसमें भी क्या होता है, उसका नफ्स उसका खुला हुआ है। एक घोड़े की मिसाल है जिसको लगाम डालनी होती है। अब इसके पीछे बातें यही है कि खुदा कहता है ये सिर्फ महीना रुकने का नहीं, हमारे 12वें महीने जितने भी 12 साइकिल के महीने हैं, इनमें आपको रुकना है। क्यों? कौन सा? हाथ रुकना है आपका, जबान आप रोकनी है, आंखें आपको रोकनी है, और पाँव भी आपको रोकने हैं। तो टाइम ज्यादा हो गया आई थिंक, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जी। फिर कंटिन्यू होगा। जी, बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल कादिर साहब। रोजे की बात हो रही है और अभी नादिया कासिम साहिबा का मैसेज में देख रही थी चैट में कि रोजा अपने ख्यालात और एहसासात को गैरुल्लाह से पाक करके हर लम्हे खुद को अल्लाह के हुजूर हाजिर पाने का नाम है। बहुत जबरदस्त बात की है आपने। और उमामा रिजवान साहिबा कहती हैं कि इट मीन्स एवरी ईयर 30 days कम फॉर रिमाइंडर। हाँ, रिमाइंडर आप कह लें या ट्रेनिंग कह लें तो ज़्यादा बेहतर है कि ये एक अपॉर्चुनिटी हमें दी जाती है कि हम अपने दिलों का जंग उतार लें, और जो हम ख्वाहिशों के गुलाम हुए पड़े हैं तो इन ख्वाहिशों को लगाम देना सीख लें, और ज़ब्ते नफ्स की हमारी ट्रेनिंग हो रही होती है और को रोके रखते हैं। जैसे इश्तियाक साहब ने फरमाया कि सौम का मतलब ही खुद को रोके रखना है। और नादिया कासिम साहिबा ये कहती हैं कि शायद गिरिया रूह का अपने असल यानी खालिक हकीकी से मिलने के लिए बंदे की बेचैन तड़प का नाम है। जबरदस्त। और मरियम साहिबा कहती हैं लोगों को अल्लाह का पैगाम वही पहुंचा सकते हैं जो खुद अमल भी कर रहे हों। तो जनाब, हजरत याह्या अलैहिस्सलाम का किस्सा आपको नहीं लगता ये बड़ा खास किस्सा है? अब जो वो आइसोलेशन में ज्यादा रहते थे, इस आइसोलेशन का कितना ज्यादा जरूरी है हमारी जिंदगी में होना, इससे क्या समझ आती है? क्या कभी कभी हमें खुद को आइसोलेट करना चाहिए? हमें कोई तन्हाई अपने लिए ढूंढना चाहिए, कोई मी टाइम निकालना चाहिए? कभी किसी दीवार से टेक लगा के आंखें बंद करके हमें बैठना चाहिए? वो जो प्योर हमारा अपने खालिक हकीकी के साथ टाइम है, क्या हमें वो गुजारने के लिए कोई प्लानिंग करनी चाहिए? क्या समझ आती है इससे अपने आप को मजीद प्योर करने के लिए? क्या आप ऐसा कभी करते हैं? क्या कभी आपके साथ ऐसा होता है कि जब आप बहुत ज्यादा मसरूफ हो जाते हैं दुनियादारी में, तो आपकी रूह बेचैन रहना शुरू कर देती है? आपको लगता है कि अल्लाह के साथ कनेक्शन कुछ कमजोर सा हो गया है, या फिर ऐसे में आप अल्लाह से कनेक्शन ऐसे मजबूत करते हैं कि हर चीज को केयर ऑफ अल्लाह देखना करना शुरू कर देते हैं? क्या पैटर्न आप अपनाते हैं? क्या करते हैं आप ऐसे में? क्या तन्हाई का कुछ वक्त रोजाना गुजारना जरूरी है? और जैसे सदके की भी बात हुई है, और पांचवा हुक्म जो है कि दिन रात में कसरत से अल्लाह का जिक्र करते रहें, ये क्या है? क्या इसमें भी हमारे लिए कोई मैसेज है? क्या आपने खुद भी कभी ये देखा कि जब हम कनेक्टेड रहते हैं, अल्लाह के जिक्र में रहते हैं, तो हमें लगता है कि लोग जो भी हमारे खिलाफ प्लानिंग्स कर लें, जो भी साजिशें कर लें, हमें कोई इतनी फिक्र ही नहीं होती। हमारा अल्लाह पे तवक्कल ही और तरह का होता है। हमें लगता है हम एक महफूज कले में हैं। आपका क्या एक्सपीरियंस है? जी, ताजवर सुल्ताना साहिबा, वेलकम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अम, अस्सलाम। जी आपने बहुत अच्छी बातें की हैं अल्लाह ताला से कनेक्शन बनाने की। मेरी आवाज़ सही आ रही है? बिल्कुल सही आ रही है। जी मैं इस हवाले से सोच रही थी कि अल्लाह ताला ने हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की खबर देने के लिए भेजा। ये कहीं इस तरह का लिखा
लिखा हुआ था। जी तो बिल्कुल। हमने ये पढ़ा है, वैसे हो सकता है मेरी कम इल्मी हो तो आप करेक्ट कर दीजिएगा मुझे। तो मतलब मुझे लगता है कि ये ज़्यादातर हमने पढ़ा हुआ है कि जितने भी अंबिया आए उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई की। तो ये एक थोड़ा सा डिफरेंट सा मुझे पॉइंट लगा कि हज़रत ईसा अलैहि सलाम की ख़बर देने के लिए अल्लाह ताला ने क्यों ये ज़रूरी समझा कि किसी को पहले से भेजें। और एक जो मुझे पॉइंट इसमें नज़र आया कि हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को भी कत्ल किया गया, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो उनके बाद नबी थे उनको भी, उनके लिए भी ये प्लान किया गया। तो इसमें भी एक वो एक दफ़ा सक्सेसफुल हो चुके जब लोग, तो उन्होंने दूसरी दफ़ा भी ये दोबारा अटैम्प्ट करने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह ताला की इसमें कोई हिकमत थी कि उन्होंने पहले एक एग्जाम्पल इस तरह की सेट की और फिर दोबारा जब इस तरह से हुआ तो उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया, और एक तरह से ढील भी कहा जा सकता है कि उनको दी गई। और दूसरा ये कि मुझे वो जो हुक्म यहाँ पर लिखे गए हैं पांचों, तो उनकी बहुत खूबसूरत लगी ये बात कि जिस तरह उसमें समझाया गया है ना कि हर एक को जी के बारे में जो डिटेल दी गई है कि अगर हम इस तरह से करेंगे तो इसका क्या मतलब, मिसालों के थ्रू बताया गया है। जी जी। और तो सारी बहुत खूबसूरत हैं, बस वो जो एक रोज़े वाली है ना, कि जी उसकी मुझे थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा था कि किसी के पास बैठा हो तो वो उसको मुश्क की तरह फील होगा कि और उसकी खुशबू से मस्त करता रहेगा, रोज़ेदार अगर किसी के पास बैठा हो। तो ये बड़ा डिफरेंस है। तो आई मीन ऑब्वियसली वो तकवा की हालत में तो होगा, बट इसे खुशबू से मुतशाबे करना, ये थोड़ा सा डिफरेंस है। बस यही पूछना था, आई मीन कहना था। थैंक यू। बहुत अच्छा कहा आपने, सारे पॉइंट्स आपके बहुत जबरदस्त। आजकल जो रोजे रख रहे हैं और रखेंगे, तो क्या खुद से मैं इंसान को नहीं महसूस होता कि जब इंसान नफ्स का गुलाम नहीं रहता और उसके अंदर पाकीज़गी आ जाती है, तो उस पाकीज़गी की अपनी खुशबू होती है और अपनी एक खींच होती है, कशिश होती है। आपको नहीं लगता कि ये असल में उन पॉजिटिव वाइब्स की भी बात हो रही है? रोजा रखने के बाद आपकी वाइब्स कितनी पॉजिटिव हो जाती हैं, आपकी एनर्जीज कितनी पॉजिटिव हो जाती हैं, ये दूसरों को कितना अपील करती हैं। इवन आपको अपना अंदर खुद ऐसे लगता है कि जैसे प्योरीफाई होना शुरू हो गया है। फिर आप ये भी देखिए कि जो पहला हुक्म है कि हम क्या कर रहे हैं, अल्लाह ने हमें इतनी नेमतों से नवाजा है, कभी हम अकेले बैठे और गौर करें। और जब इंसान बड़ा सेंसिटिव हो रहा होता है तो क्या उसे महसूस नहीं होता कि मेरा अल्लाह मुझ पे इतना मेहरबान, और मैं उस तरह से उसकी फर्मा बरदारी ही नहीं कर पा रहा। अल्लाह डिजर्व करता है कि उसने मुझे इतना कुछ अता किया तो मैं बहुत फर्मा बरदार होके उसकी मुकम्मल इताअत करके जिंदगी गुजारूं, जैसी वो चाहता है वैसी जिंदगी गुजारूं। क्या कभी ऐसा हुआ कि आपको अपने ऊपर शर्म आई हो? मुझे तो बारहा जब अंदर झांकने का मौका मिला तो बड़ी शर्मिंदगी हुई। तो उस गुलाम की तरह कभी आपको भी अपना आप महसूस हुआ कि जो सब कुछ अता करता है उसका हुक्म उस तरह से हम नहीं मान पा रहे? क्या फीलिंग्स होती हैं आपकी? मिसिस खलील साहिबा कहती हैं, अकेले में इंसान अपनी जिंदगी, अपने गुनाहों और अल्लाह की नेमतों पर गहरी सोच विचार कर सकता है, जो इंसान को अल्लाह के और करीब कर देती है। बिल्कुल बिल्कुल। आप ये देख लीजिए कि जो लोग मी टाइम नहीं ना गुजारते, आपने देखा उनके रवैयों में बाज़ औक़ात बड़ी तलखी सी आ जाती है, वो इरिटेट होना शुरू हो जाते हैं। जो लोग अल्लाह से जिनकी तो प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है, वो दूसरों से बात करते करते भी अंदर अंदर अल्लाह से बातें कर रहे होते हैं। ऐसा है। लेकिन बाज़ औक़ात अकेले में भी टाइम चाहिए होता है अल्लाह से राज़ो नियाज़ करने का। कभी कभी आपने देखा कि हम एक लफ्ज़ भी नहीं कहते और एक दिल चाहता है लंबा सजदा करें, और एक ऐसा सजदा करें या आंखें बंद करके एक लम्हे को उसको बस महसूस कर लें, सिर्फ महसूस करें, बहुत करीब। क्या आपका क्या अंदाज है अल्लाह से कनेक्टेड होने का? जी मरियम साहिबा।
خوش آمدید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رخسانہ باجی، آپ کی بات سے بس خیال آیا کہ می ٹائم سے، کہ جیسے آپ نے بتایا نا کہ ادھر انہوں نے فرمایا نماز کا، تو قرآن پاک میں ہم پڑھتے ہیں اس کے لیے ورڈ صلات. تو بس آپ کے اس لفظ سے کہ جو می ٹائم ہے اس کا کنیکشن بلڈ ہوا. جو یہ سیشن ہم نے پڑھا بھی کہ جب آپ نماز میں ہیں تو آپ کی توجہ کہیں اور نہ ہو تو پھر اللہ آپ کی طرف متوجہ رہتا ہے. تو پھر اس سے یہ چیز سمجھ آئی یہ کہ می ٹائم جو ہے میرا وہ کیسا ہے. یہ بہت غور کرنے کی بات ہے. میں مطلب اگر آپ کا می ٹائم، وہ کہتے ہیں نا، اگر آپ کی تنہائی اور خلوت پاکیزہ نہیں ہے تو پھر مطلب اس پہ غور و فکر کرنا ہے کہ یہ چیز کیا پاک ہو رہی ہے، کیا میرا می ٹائم ویسا گزر رہا ہے، اگر مجھے مل رہا ہے، عطا ہو رہا ہے، تو اس میں کیا کر رہی ہوں اس می ٹائم. زبردست. تو جی جی. ہاں جی، یا وہ دنیا داری کی طرف ہو گیا. جیسے فار ایگزامپل میں اپنی ایگزامپل دے دیتی ہوں. آج مجھے جی کہ میں تو ہوں اس طرح کی ڈیش ڈیش سی. تو میرا می ٹائم پہلے بہت زیادہ ایسے تھا، موویز دیکھ لی، اور جی مطلب وہ میرا می ٹائم ہوتا تھا. جب مجھے سکون چاہیے ہوتا تھا نا تو میں اپنی پسند کی مووی دیکھ لیتی تھی. اپنی پسند کی کوئی بک ریڈنگ کا مجھے کوئی اتنا شوق نہیں تھا، لیکن موویز کوئی دیکھ لینا نا اس طرح کا. اب کچھ چینج آیا جب سے میں نے قرآن پاک کی کلاسز لینا شروع کی، اتصال نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سے اٹیچ ہوئی تو چینج آیا. پھر مجھے محسوس ہوا کہ پہلے می ٹائم سے یہ والا می ٹائم کتنا اچھا ہے، اس میں اللہ کی طرف دھیان جاتا ہے. تو بلکہ پتہ ہے کیا یہ ہوتا ہے کہ جی. شاید آپ مووی بھی دیکھ رہے ہوں گے نا، یس. آپ کو کوئی رخ ایسی آپ کا بات اس میں کدھر ہے؟ کلک کرے گی کہ آپ، ہاں تو آپ کو کوئی ایسی بات کلک کرے گی کہ واہ علم یہ مووی میں آپ نے یہ بات سمجھا دی ہے. آئی ایگزیکٹلی. مین کہ ہم پیچھے اتنا کچھ پڑھ کے آئے ہیں کہ میوزک بھی ہم سمجھتے رہتے ساری زندگی یہ سمجھا حرام ہے جی، حرام ہے حرام. نہیں بھائی، میوزک بھی حرام نہیں ہے. اگر وہ میوزک آپ کو اللہ سے جوڑ ہے تو وہ حلال ہی ہے، اور آپ وہ سن بھی سکتے ہیں اگر وہ آپ کو اللہ کی طرف متوجہ کر رہا ہے. اگر وہ آپ کو اللہ کی طرف متوجہ نہیں کر رہا اور دنیا کی لذتوں میں اور نفس کی اس میں خواہشات میں دھکیل رہا ہے تو پھر وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا. پھر وہ واقعی آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا. آپ کو پھر اگر آپ کو گانا بھی سن رہے ہوں گے نا تو جو دنیا دار ایک ساتھ بیٹھا ہوگا اور کوئی اللہ والا بیٹھا ہوگا تو وہ اللہ والا اس گانے میں بھی اللہ کو ہی ڈھونڈ رہا ہوگا. ان کے ایگزیکٹلی. الفاظ کے پیچھے اسے اللہ ہی کہیں نظر آ رہا ہوگا. اور جو دنیا دار بیٹھا ہوگا وہ آپ کو دیکھ کے کہے گا، آپ اس کے سامنے وہ گانا سنے اور وہ آپ کو دیکھ کے دیکھے یار یہ کیا یہ ہے تو کیا کہتے ہیں لڑکا لڑکی پہ گانا گایا ہوا ہے، تو کیا سن رہے ہو. تو بس مجھے یہ خیال آیا، میں نے کہا شیئر کرتی ہوں آپ سے. بہت تھینک یو. زبردست. بالکل صحیح. آپ وہی چیز ایک گانا ایک بندہ مجاز کے معنوں میں سن رہا ہے اور دوسرے بندے کا کنیکشن کہیں اور ہو جاتا ہے. اصل بات ہے کہ رخ ہمارا کدھر ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو اللہ والے ہیں، معرفت والے ہیں، وہ یہی تو سمجھاتے ہیں کہ ایک وہ نماز ہے کہ جس میں ہم صرف 5 وقت اپنا رخ اللہ کی طرف کرتے ہیں. اور پھر جو معرفت والے ہیں تو ان کا ہر ایک سانس ہی اسی ڈائریکشن میں ہوتا ہے. ان کا ہر وقت رخ ہوتا ہی اللہ کی طرف ہے. وہ 5 وقت کے لیے اپنے آپ کو صرف باؤنڈ نہیں کرتے. تو ڈائریکشن ہماری کیا ہے، ہماری سوچوں کی، ہمارے عمل کی ڈائریکشن کیا ہے. اب ایک بہت ہی خاص پوائنٹ جو ابھی تک ہم جس کے بارے میں بات نہیں کر سکے اور بالکل ہمارا تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے، کہ حضرت زکریا حضرت یحییٰ علیہ السلام، جو حضرت زکریا علیہ السلام کے صاحبزادے اور جن کی بشارت دی اللہ نے خاص طور پہ حضرت زکریا علیہ السلام کو، اور جن کے دنیا میں آنے جانے اور دوبارہ سے باعث ہونے پہ اللہ نے سلام بھیجا، ان کی زندگی ہمیں اتنی مشکل کیوں نظر آ رہی ہے، اس میں اتنی آزمائشیں کیوں نظر آ رہی ہیں. اور پھر ان کا جو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے وصال اور جو ان کا آخری وقت ہے، یہ کیا ہے سلسلہ، ہمارے لیے اس میں کیا میسج ہے. کوئی ایک السلام علیکم باجی. بات اس پہ آپ میں سے کوئی بھی بات کرنا چاہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی عبدالقادر صاحب. فائنل کنکلیون پہ آتے ہیں. جب جی بالکل. حضرت یحییٰ کو شہید کیا گیا جی
تو क्यों किया गया? क्योंकि उस टाइम की मलका को वो बात बुरी लगी जो हक थी। जैसे हजरत यहया के सर जब कलम हुआ, उसके बाद हजरत यहया के सर से आवाज आ रही थी कि जो उन्होंने अल्फाज कहे उस मलका को कि तुम हराम हो, मतलब इसके लिए हराम हो। ऐसा ही था बाजी। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो बिल्कुल यही बात जो हक उसने कहा और उनका जो वजह बनी शहादत की, वो हक बात थी। हमें ये सबक मिलता है कि हक बात कहो, चाहे बातिल कितना भी मजबूत क्यों ना हो। थैंक यू। जबरदस्त जबरदस्त, बिल्कुल असल मैसेज हमारे लिए इस वाक्य में ये भी है। अच्छा जी, अब एक ही दौर में हमें नजर आ रहे हैं 6 माह का, जैसा कि हमने देखा डिफरेंस हजरत याह्या अलैहिस्सलाम में और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम में। अल्लाह ताला ने जब हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को बिशारत दी है हजरत याह्या अलैहिस्सलाम की, तो साथ ये भी बताया है कि जो याह्या अलैहिस्सलाम है वो बिशारत देंगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की। हजरत याह्या अलैहिस्सलाम की सबसे जो मुनफरद खुसूसियत है, जो यूनिक एट्रीब्यूट है, कि वो खुद नबी भी थे और एक अजीम नबी की तमहीद भी थे, फिर वो तस्दीक करने वाले भी थे। हजरत याह्या अलैहिस्सलाम ने आने वाले नबी यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की राह हमवार की। इसे समझ आती है कि बाज हस्तियां खुद मरकज नहीं होती, बल्कि मरकज तक पहुंचने का रास्ता बनती हैं, वसीला बनती हैं। हजरत याह्या अलैहिस्सलाम के किस्से से हम सीखते हैं कि पाकीज़गी ताकत से ज्यादा कीमती है। सच वक्ती फायदे से बुलंद है। खामोश किरदार भी इनकिलाब ला सकता है और हक पर डट जाना कामयाबी है, चाहे दुनिया इसको हार समझे, जैसे अभी अब्दुल कादिर साहब ने भी कहा। और ये किस्सा हमें ये भी समझाता है कि अल्लाह के नज़दीक अजमत शोर में नहीं, सदाकत में है। तो जो भी हक बात है उस पे डट जाना ही कामयाबी है। और गिरिया उजारी जब खालिस्तन अल्लाह के लिए हो, तो वो इंसान को अल्लाह से और ज्यादा करीब कर देती है, अल्लाह का और ज्यादा महबूब बना देती है। आज के लिए जनाब बस इतना ही। आइए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में बहुत अदब, बहुत मोहब्बत से, हुजूरी के मुकम्मल एहसास के साथ दुरूद और सलाम का नजराना पेश करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह करीम हम सबको अपने हबीब, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत की कुर्बत अता फरमाए और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक में हम सबको दायमी क़याम, दायमी हुजूरी तमाम आलमीन में अता फरमाए। आप सब मुअज़्ज़ज़ पार्टिसिपेंट्स का बहुत शुक्रिया, आप सबका जो खामोश रहे और आप सबका भी जिन्होंने अपना हासिल तफक्कुर शेयर किया। अल्लाह करीम पंजतन पाक आपसे हमेशा राजी रहें। इंशाल्लाह कमिंग थर्सडे इसी सेशन में 9 बजे मुलाकात होगी। सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।